आप ईमानदारी से बताएं, जब नई नई शादी हुई थी, मैं तो खुद कई दफ़ा अक के मैं व्लॉग बंद कर देती थी। मैं कहती थी इतना पैसा रोरन डे ने, ईमान घर में आई है तो हार फेंके जा रहे हैं, ईमान घर में आई है तो तोहफे, ईमान घर में आई है तो केक काटा है, ईमान घर में आई है तो मिठाई तकसीम, ईमान आई है तो फूल निछावर, ईमान आई है तो घर को डेकोरेट किया गया, ईमान आई है तो सरप्राइज, फिर सरप्राइज, फिर सरप्राइज। इससे और बढ़ के क्या प्यार मिले भाई ईमान को, मुझे ये नहीं समझ आ रही इससे बढ़ के और प्यार क्या मिलना चाहिए था। लेकिन ये वो लड़की है कि जिसने ठंडे दूध में फूका मारियां। तो यकीनन अब उन्होंने इसको गोद में नहीं बल्कि उन्होंने सर पे चढ़ा कर इसको ताज की तरह सजाया था। और फिर इसका इलाज उन्होंने ला के जमीन के उत्ते पूंजे बगा मारिया। उन्हें क्या हून रो मार, तेरी आदत है रोन दी मिसन, ये हून रो। तो यकीनन अब उसका इलाज हुआ है। तो अब पछतावे के पास उसके बगैर उसके पास कुछ भी नहीं है, यकीन माने पछताएगी एक दिन। लेकिन खैर मैं यही कहूँगी, गज़ल और ईमान की लड़ाई आमने सामने। गज़ल ने तो फिर अपनी भाभी और उसके भाई ओन को खूब क्लास ली है। उसने साफ साफ कह दिया है कि तुम लोग तो कहते हो कि हम बड़ा पढ़े लिखे हैं, भाई फिटे मुँह ऐसी पढ़ाई का, और तुम अगर इतनी हमसे नफरत करते हो तो क्यों रज्जब का नाम ले लेके तुम इतना फेम, इतनी दौलत, इतनी शोहरत इकट्ठी कर रही हो। गज़ल ने साफ कहा कि मेरी भी शादी हुई है, मेरी एक दफ़ा तुम देखो तो सही मैं अपने ससुराल में किस तरह रह रही हूँ। बल्कि मैंने अपनी सास को सास नहीं बल्कि माँ समझा है, और मैंने अपने देवर को भाई और अपनी देवरानी को बहन बना के रखा हुआ है। और मेरा शोहर मेरा दोस्त है, मैंने उनके साथ ज़िद्दें नहीं लगाई, मैंने उनकी नाफरमानी नहीं की। मेरे ससुराल वालों ने मुझे जैसे कहा मैंने वैसे ही किया, और मेरे ऊपर फ़र्ज़ था कि मैं अपने माँ बाप की, अपनी सास ससुर की बात मानूं। मैंने अपने माँ बाप की इज़्ज़त की खातिर मैंने बहुत ही कोशिश की कि मैं अपने ससुराल में एडजस्ट हूँ, और अल्हम्दुलिल्लाह मैं कामयाब भी हो गई। यकीन माने गज़ल ने ये बात वाकई सही कही थी। उसने कहा था कि तू तो मिसनी थी, तू तो कुन्नी थी। मेरा भाई अगर तुझे कहता था ना विलाग में आ जाओ, और तू मुंह बसोर लेती थी और कमरे में चली जाती और मिसनों की तरह कहती मुझे ये सब अच्छा नहीं लगता। गज़ल ने कहा अगर ये तुम्हें वाकई ये सब अच्छा नहीं लगता तो फिर अपने मेके में जाके क्या तमाशे कर रही है, वहीं पे तो यही खे खा रही है। और तेरा भाई तेरे बेटे को बेच रहा है, और तेरा भाई अपनी बहन को बेच रहा है। गज़ल ने तो कहा जब तू मेरे घर में ईमान भाभी होती थी ना, तब तो तू कहती थी कि ईमान अपने ये रजब अपनी बहन को बेच रहा है, इसका विलाग बना रहा है, लोगों को दिखा रहा है, कोई शर्म नहीं आ रही रजब को, कोई हया नहीं आ रही। तो फिर गज़ल ने कहा कि मेरा तो भाई बेगैरत था, तेरा भाई तो गैरतमंद था ना, तो फिर तुमने क्यों प्रमोशनें शुरू कर दी, तुमने क्यों इंस्टा पे स्टोरियाँ लगानी शुरू कर दी, तुमने क्यों व्लॉग में आना शुरू कर दिया। तुम्हारा भाई अब तुम्हें नहीं बेच रहा, तुम्हारा भाई तुम्हें नहीं बल्कि तुम्हारा बेटा कीवान मेरे भतीजे को भी बेच रहा है। वाह भाई, यहाँ पे गज़ल ने ना अब खूब क्लास ली है। तो यकीन माने सही क्लास ली है। ये ऑन और ये ईमान आए दिन स्टोरियाँ लगाती हैं, और ये मिसनी, गज़ल ने वाकई सही कहा, ये मिसनी है, वहाँ पे ऐसे थी बिगी बिल्ली की तरह बनी रहती जानबूझ के, इतनी मासूम, इतनी सीधी सादी। और असल में ये जितनी सीधी और जितनी सादी, जितनी भोली है ना, ये सारी दुनिया का पता चल गया है क्या तमाशे इसने किए हुए हैं। अच्छा जी, ये कहते हैं ओन कहता है और ईमान कहती है हम पढ़ी लिखी फैमिली हैं। भाई ये कोई दुनिया से कोई वखरा और अनोखा नहीं पड़ गई। गज़ल ने कहा मैं भी पढ़ी लिखी हूँ, और इसका क्या मतलब है या कि दुनिया में कोई अनोखी इसने पढ़ाई कर ली है। तो भाई अगर पढ़ी लिखी भी है तो क्या फ़ायदा फिर ऐसी तालीम का जो जाहलों वाले काम करती है। जी, ये गज़ल ने वाकई बहुत अच्छी बातें की। गज़ल ने कहा मैं लाइव आती हूँ या नहीं आती, अगर लाइव आती हूँ तो लोग मुझे ईमान के बारे में पूछते हैं। गज़ल ने कहा नहीं बताना चाहती, मैं उसका नाम भी नहीं लेना चाहती जिसने हमारे घर का सुकून तबाह बर्बाद किया। गज़ल ने कहा ईमान और मेरे भतीजे कीवान की वजह से हमारे घर में बहुत ही ज़्यादा परेशानी है। आपको बता रही हूँ मैं बात नाज़रीन व सामीन कि इन दिनों ईमान के घर में भी बहुत ही ज़्यादा रोना धोना है, और रजब के घर में भी, क्योंकि तलाक आखिरी सीन तक आन पहुँची है। और रजब की माँ का तो रो रो के बुरा हाल हो चुका है। यही वजह है कि रजब ने पिछले वीडियो में भी मैंने आपको बताया कि रजब ने साफ कह दिया कि 3-4 दिन तक मैं व्लॉग में नहीं बनाऊँगा। इसका पता क्या मतलब है कि घर में कोई वाकई बहुत बड़ी टेंशन है कि जो रजब ने अपने डेली व्लॉग को रोका हुआ है। वरना रजब के ऊपर बड़ी सारी परेशानी आती है, लेकिन वो व्लॉग को नहीं रोकता। और उसने व्लॉग इसलिए रोका है कि ये तलाक आखिरी सीन है, यानी कि या तो दे चुका है या ये मुकम्मल उसके ये काम तलाक वाले हो रहे हैं कागजात। तो माँ से माँ को टेंशन तो यकीनी है ना, और पोते की टेंशन तो माँ को है ना। तो माँ अब बीमार है, कभी बीपी ऊपर है तो कभी बाप की शुगर ऊपर नीचे है,
اور اب ان کے گھر رجب بٹ اور غزل جواد کہتی تھی ہمارا گھر تو ایک کارٹون ماحول ہے، یعنی کہ ہمارے گھر میں ہر وقت ہلا گلا رہنا، کھانا پینا رہنا، ہنسی مذاق رہنا، چھیر خانی رہنی۔ لیکن یہ کیا بھائی، اب اسی گھر میں اتنی بیماریاں، اتنی دوائیاں۔ پھر رجب نے کہا کہ میں اپنی ماں کو اور اپنے باپ کو ٹائم دینا چاہتا ہوں، کیونکہ انہوں نے ہمیں کہا ہے کہ ہمیں ٹائم چاہیے۔ ہم نے اتنے بڑے گھر کا اور اتنی کروڑوں کی کمائی کا کیا کرنا ہے جب ہمارے پاس بیٹا بھی نہیں، بہو بھی نہیں اور پوتا بھی نہیں۔ تو یقین مانے آج کی ویڈیو میں اور کچھ نہیں کہوں گی، بس یہی چھوٹی سی ویڈیو کرنی تھی کہ غزل نے ایمان اور اون کو بلکہ ان کے چاہنے والوں کو تو کیا، ان دونوں کو صاف ان کی واٹ لگائی اور کہا دفعہ دور تم لوگ۔ اور یہی وجہ کہ رجب بٹ نے بھی صاف کہہ دیا کہ بھئی نہیں مجھے کسی کو جواب دینا، کیا کیا، کیسے کیا، اون کون ہے، ایمان کون ہے، سب دفعہ ہو، سب میری طرف سے بلا بھار میں جائیں، میں ان کا کسی کا ککھ نہیں لگتا۔ رجب نے تو صاف صاف کہہ دیا بس 5-6 میرے دوست ہیں اور ماں باپ اور میری بہن، اس کے علاوہ میرا کوئی بھی کچھ نہیں لگتا۔ یعنی کہ رجب نے تو صاف کہہ دیا کہ ایمان بھی میری ککھ نہیں لگتی۔ لیکن اب ایمان مصری کو میں یہی کہوں گی کہ پچھتاؤ گی ساری زندگی، اب رجب جیسا تمہیں شوہر نہیں ملے گا۔ ہاں یہ جتنا گھٹیا ہے باقی وہ بھی نہیں ملے گا، اور جتنا روپے والا، عزت والا، شہرت والا وہ بھی نہیں ملے گا۔ لیکن میں ایمان کو یہی کہوں گی کہ ساری دنیا کے پاس ہر چیز نہیں ہوتی، کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی کے پاس کوئی نہ کوئی کمی ضرور رہتی ہے، پوری ذات میرے سونے رب ذوالجلال کی ہے۔ تو انسان ہے نا، ہم خطا کار ہیں، گناہ گار ہیں، بھئی تیرے پاس اتنا بھی ہے تو شکر کر، آہستہ آہستہ وہ بھی ٹھیک ہو جائے گا۔ لیکن انسان کو چاہیے نا کہ اپنے شوہر کو ایک وقت دینا چاہیے، اسے ٹائم دینا چاہیے، اس کے وارننگ دینی چاہیے، تاکہ وہ اسے سدھرنے کا، چلو کم از کم صحیح نہیں، سارا نہیں سدھرے گا، کچھ نہ کچھ تو بہتر ہوگا۔ ایمان کبھی تو کاش کے باہر لوگوں کے حالات آ کے دیکھ، کس طرح بیچاری روٹی کی خاطر لوگ مر رہے ہیں، اور وہ کہتے ہیں کہ اللہ روپیہ مجبوری ہے ان لوگوں کی، اور اپنا آپ بیچ رہے ہیں کہ بچوں کے لیے ہمیں کچھ کھانے کو مل جائے، روٹی مل جائے۔ تجھے تو سب کچھ ملا تھا، تو تھوڑی سی شوہر کی بے رخی برداشت نہیں کر پائی۔ اب ایمان کے چاہنے والے نا میری ولاگ میں کومنٹ میں آ کے یقیناً مجھے گالی گلوچ کریں گے، اور وہ کہیں گے کہ تم نے ایسے کیوں کیا، تمہیں کیا پتا شوہر کی محبت کیا ہوتی ہے، وہ کیا ہوتا ہے۔ بھئی میں شوہر والی ہوں الحمدللہ، اگر میرا شوہر بھی خدا نہ خواستہ ایسا کرتا نا تو میں اس کو بھی ٹائم دیتی، میں ان کو بھی سدھرنے کا ٹائم ضرور دیتی، کیونکہ اور حالاتوں سے بھی خوب میں واقف کار ہوں۔ اور یہ اس کو کیا نہیں ملا، اس کو دولت ملی، شہرت ملی، سارا کچھ۔ بھئی آج کے دور میں پیار کی جگہ نا، یہ جو لوگ کہتے ہیں نا پیار پیار پیار، مجھے کوئی پیار سمجھ نہیں آتی۔ پیار بھی اتنا ہی ہو جس سے ضرورت پوری ہو جائے۔ یہ پیار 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 کیا چیز ہے پیار؟ کیا پیار سے پیٹ کی بھوک مٹائی جا سکتی ہے؟ کیا پیار سے تن پہ کپڑا لیا جا سکتا ہے؟ کیا پیار سے ضرورتیں پوری کی جا سکتی ہیں؟ کیا پیار سے سر اٹھا کے جیا سا سکتا ہے؟ نہیں۔ اب آپ لوگ مجھے بتائیں، یہ ضرور پیسہ بھی ضروری ہے بھائی، یہ پیسہ بھی ضروری ہے، عزت بھی ضروری ہے۔ آپ لوگوں نے بس یہی پیار پیار، میں کب کہتی ہوں کہ پیار نہیں، پیار بھی ہو تو پیار ہے تھا نا۔ غزل، مجھے آپ ایمانداری سے بتائیں، جب نئی نئی شادی ہوئی تھی میں تو خود کئی دفعہ اک کے میں ولاگ بند کر دیتی تھی، میں کہتی تھی اتنا پیسہ رو رون نے۔ ایمان گھر میں آئی ہے تو ہار پھینکے جا رہے ہیں، ایمان گھر میں آئی ہے تو تحفے، ایمان گھر میں آئی ہے تو کیک کٹ ہے، ایمان گھر میں آئی ہے تو مٹھائی تقسیم، ایمان آئی ہے تو پھول نچھاور، ایمان آئی ہے تو گھر کو ڈیکوریٹ کیا گیا، ایمان آئی ہے تو سرپرائز، پھر سرپرائز، پھر سرپرائز۔ اس سے اور بڑھ کے کیا پیار ملے بھائی ایمان کو؟ مجھے یہ نہیں سمجھ آ رہی، اس سے بڑھ کے اور پیار کیا ملنا چاہیے تھا۔ لیکن یہ وہ لڑکی ہے کہ جس نے ٹھنڈے دودھ پھونکا ماریاں، تو یقیناً اب انہوں نے اس کو گود میں نہیں بلکہ انہوں نے سر پہ چڑھا کر اس کو تاج کی طرح سجایا تھا، اور پھر اس کا علاج انہوں نے لا کے زمین دے پونجے بگا ماریا، انہوں نے کہا ہون رو مار، تیری عادت ہے رون دی مسن، یہ ہون رو۔ تو یقیناً اب اس کا علاج ہوا ہے، تو اب پچھتاوے کے پاس اس کے بغیر اس کے پاس کچھ بھی نہیں ہے، یقین مانے پچھتائے گی ایک دن۔ لیکن خیر میں یہی کہوں گی